मसीह यीशु के नाम में आप सब बहनों और भाइयों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। हम खुदावंद के मशकूर हैं, हम खुदावंद के ममनून हैं कि वो हमेशा ही हमें अपने कलाम के वसीला से बरकत देता है और हमेशा से हमें मजबूत करता है। आज खुदा के कलाम में से देखेंगे, मेरे साथ निकालिए दूसरा क्रंथियों उसका 11वां बाब और उसकी 23वीं आयत से हम तिलावत करेंगे। आज के पैगाम में बुनियादी तौर पर दो चीजों पर मैं डिस्कस करना चाहता हूं, मसीही ईमानदाराना जिंदगी और मसीही खिदमत। इन दोनों में तीन किस्म की कैटेगरीज पाई जाती हैं, ईमानदारों में और खादमों में। खादम जो होते हैं वो भी ईमानदारी होते हैं और ईमानदार जो होते हैं वो भी अगर समझे तो खिदमत कर सकते हैं, क्योंकि खिदमत एक तरह की नहीं है कि सिर्फ आपने पुलपट पे खड़े होकर कलाम ही सुनाना है। खिदमत के कई रास्ते हैं, कई जरिए हैं और जो खुदा के कलाम को पढ़ते हैं वो अपनी खिदमत को ढूंढ लेते हैं कि हमारी खिदमत क्या है। पहले नंबर पर वो लोग हैं जिनको खुदा कॉल करता है, जिनको खुदा बुलाता है, जिनकी बुलाहट खुदा की तरफ से है और वो खुदा के बुलाए जाने पर पूरा पूरा रिस्पॉन्स देते हैं, पूरा पूरा रिस्पॉन्स देते हैं। लेकिन ये लोग दुनिया में इंतहाई कलील मिकदार में हैं, इंतहाई थोड़े। तारीख में ऐसे बहुत कम लोग आए हैं जिनको खुदा ने खिदमत के लिए बुलाया और उन्होंने अपनी तरफ से 100% दिया। यह है पहली कैटेगरी। दूसरी कैटेगरी है जिनको खुदा ने बुलाया, बड़ी जबरदस्त खिदमत के लिए बुलाया, लेकिन वो लोग अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दे सके। उन लोगों ने अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दिया, उन्होंने एक एवरेज खिदमत की और जमीन से रुखसत हो। ईमानदारों को खुदा ने एक बड़ी कॉल दी है, एक बड़ी कॉलिंग है हमारे पास कि हमने इस जमीन पर मसीह का जलाल जाहिर करना है। हमने गुनाहगार लोगों को खुदा का कलाम सुनाना है, चाहे हम ईमानदार हैं, चाहे हम एक खादम की हैसियत से कलीसिया के अंदर खिदमत कर रहे हैं। खुदा ने उन्हें बुलाया लेकिन उन्होंने 30%, 40%, 50% रिस्पॉन्स दिया और उनकी खिदमत एक एवरेज खिदमत रही। उनकी मसीही जिंदगी लोगों को उभार नहीं सकी। चर्च आ गए, चर्च से चले गए, एक संडे का गैप डाल दिया, फिर अगले संडे आ गए। कभी बाइबल पढ़ ली, कभी ना पढ़ी, कभी दुआ कर ली, कभी ना की। एक हफ्ता गुस्से में रह लिया, एक हफ्ता हंस के गुजार दिया, अगले हफ्ते में दुआ कर ली, फिर अगले हफ्ते गुस्सा कर लिया। ये 50-50 लोग हैं। इन लोगों को मैं दूसरी कैटेगरी में रखता हूं क्योंकि ये लोग पूरे तौर से रिस्पॉन्स नहीं कर पाते। और तीसरी कैटेगरी उन लोगों की है जिनको खुदा ने बुलाया नहीं है खिदमत के लिए, लेकिन वो भागे फिर रहे। इनकी तादाद बहुत ज्यादा है, इनकी तादाद बहुत ज्यादा है। एक आम ईमानदार की पहली कॉलिंग ये है कि वो मसीह के साथ शराकत रखे। खुदा ने हमें मसीह के साथ शराकत के लिए तो बुलाया है, लेकिन वो मसीह के साथ शराकत रखने के लिए तैयार नहीं, वो दुआ करने के लिए तैयार नहीं, वो अपनी कोठरी को बंद करके खुदावंद के साथ वक्त गुजारने के लिए तैयार नहीं, बल्कि वो खिदमत में अपने आप ही निकल गए। वो पादरियों को बताते हैं कि भाई साहब तुम इंज करया करो। एक कॉल्ड आदमी डिक्टेशन ले रहा है कैसे बंदे से जो कॉल्ड नहीं। एक बुलाया हुआ शख्स जिसको खुदा ने खिदमत के लिए बुलाया है, एक ऐसा शख्स उसको डिक्टेट कर रहा है जिसको खुदा ने बुलाया नहीं। तो तीन किस्म की कैटेगरीज मैंने देखी हैं। पहली कैटेगरी वो जिनको खुदा ने बुलाया, उन्होंने भी रिस्पॉन्स दी। दूसरी कैटेगरी वो है जिनको खुदा ने बुलाया लेकिन वो अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दे सके। तीसरे लोग वो हैं जिनको खिदमत के लिए कॉल नहीं किया गया लेकिन उनका रिस्पॉन्स जरूरत से ज्यादा है और वो तबाहकुन। लेकिन मैं जिस कैटेगरी का बंदा आपके सामने मुतारिफ करवाना चाहता हूं वो कैटेगरी नंबर 1 है, जिसको खुदा ने बुलाया और उसने भी तन मन धन खुदा की खिदमत के लिए लगा दिया। आइए इसको पढ़ते हैं। 23वीं आयत, दूसरा क्रंथियों 11वां बाब और 23वीं आयत से पढ़ेंगे। लिखा है, क्या वही मसीह के खादम है? इस चर्च के अंदर, इस कलीसिया के अंदर एक डिबेट थी। ऐसे बहुत से लोग उठ खड़े हुए थे जो बिदतों को मंजर आम पर लेकर आ रहे थे। वो तालीम जो रसूलों ने नहीं दी थी, वो तालीम जो मसीह ने दी थी, या वो तालीम जो रसूल दे चुके थे, उनसे हट के कुछ नए नजरियात लेकर आ रहे थे, बिदतों को मुतारिफ करवा रहे थे। और उनका फखर यह था, हम कलाम को बहुत अच्छा जानते हैं, हमसे बेहतर कोई कलाम को नहीं जानता। अगर कोई शख्स ये उठकर दावा करता है कि मेरे से ज्यादा कोई कलाम नहीं जानता, मैं समझता हूं कि बंदा बहुत अहमक है। उसको आप अहमक कह सकते हैं, उसको अक्लमंद नहीं कह सकते। क्योंकि अगर आपको कलाम आता है, ये आपको हम्बल बनाता है। आप कभी अपनी बात को, अपनी राय को, अपने ख्याल को दूसरों पे इंपोज नहीं कर सकते कि लो जी जो मैं कह देता ना तुसी दुनिया के जिथे मर्जी लै जाओ, इनको गलत नहीं साबित कर सकते। अब जब उसने इतना बड़ा स्टैंड ले लिया तो वो गलत होगा भी, तो मनेगा ही कि मैं गलत हूं, क्योंकि उसने स्टैंड ही बहुत बड़ा ले लिया कि जी मेरी बात गलत हो ही नहीं सकती। आप ये कहें कि जी मेरा ख्याल है, मैंने बाइबल मुकद्दस में से ये सीखा है, मैंने स्टडी किया, मैंने चीज सीखी है, मैं ये समझता हूं, इसीलिए मैं इसकी तालीम दे रहा हूं। लेकिन अगर आप समझते हैं कि ठीक नहीं है तो आप इसकी रिसर्च करें और आकर मुझे भी बताएं। ये एक हम्बल अप्रोच है। इससे आप
अपनी इज्जत बनाते हैं, आपकी इज्जत बिगड़ती नहीं, इससे आपकी इज्जत बनती है। तो बहुत से लोग पौलुस के जमाने में उठ खड़े हुए थे, वो कलीसियाओं को तरह तरह की तालीम दे रहे थे, लोगों को उलझा रहे थे। जिस ईमान पर लोग खड़े हो गए थे उनके ईमान को मुतजलजल कर रहे थे। पौलुस ने कभी अपनी खिदमत को इस तरह से इंट्रोड्यूस नहीं करवाया जैसे उसने इस खत के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया। अपनी खिदमत को डिफेंड करने के लिए जो उसने चीजें सामने रखी हैं उनमें से किसी खादम के अंदर एक भी चीज नहीं थी। पौलुस को क्यों जरूरत पड़ी इतने बड़े दावे करने की, और वो दावे सच्चे हैं झूठे नहीं हैं, सच्ची बातें हैं जो पौलुस ने की हैं। पौलुस ने कहा अच्छा उनकी तालीम ठीक है, तो फिर जो मैं बताने लगा हूं, जो मैं तुम्हारे सामने रखने लगा हूं, जरा ये भी देखो, क्या वही मसीह के खादिम है? मेरा ये कहना दीवानगी है। ये पौलुस कह रहा है, फखर नहीं कर रहा अपने पे। क्या वही कहते हो जी वो पादरी ने, मैं भी पादरी, ये नहीं वो कह रहा। वो कह रहा है क्या वही सिर्फ खादम है? मेरा ये कहना दीवानगी है। मतलब वो कह रहा है कि मैं फखर से बात नहीं कर रहा, मैं ज्यादातर हूं। अगर वो पादरी ने तो मैं आना तो ज्यादातर, मेहनतों में ज्यादा। खुदा के कलाम की खिदमत मेहनत के बगैर नहीं हो सकती। मैं ऐसे खादमों को भी जानता हूं जो सारा दिन बाइबल अपनी बगल में दबाए फिरते रहते हैं गलियों में, एस्कार्च विजिट उधर विजिट, खुद पढ़ते ही नहीं। खुद वो बाइबल मुकद्दस नहीं पढ़ते, लेकिन सारा दिन बाइबल मुकद्दस उनके बगल में रहती, उनके बैग में मौजूद रहती। आलू लेने जाते हैं वहां पे भी बाइबल उनके पास है, बाल कटाने जा रहे हैं वहां भी बाइबल उनके पास है। लेकिन अगर आप पढ़ ही नहीं रहे तो उसको सब जगह ले जाने का क्या मकसद? कलाम को पढ़ने वाला शख्स मेहनत करता है, कलाम को पढ़ने में मेहनत लगाएं। वो खादम, वो ईमानदार जो बाइबल पढ़ने में, खुदा के कलाम को पढ़ने में, सीखने में, उस पर मेडिटेट करने में, खुदा के साथ वक्त गुजारने में मेहनत नहीं करता, वो एक अच्छा ईमानदार नहीं है, वो एक अच्छा खादम नहीं हो सकता। पौलुस ने बहुत मेहनत की। जब वो मसीह की तरफ आया तो उसने अपने आप को आइसोलेट कर लिया, उसने आपको अलग कर लिया और वो दुआ में झुक गया। एक लंबा अरसा उसने खुदावंद के साथ रफाकत में गुजारा, और फिर वो मुनादी करने के लिए निकलता है और लोगों को हैरान कर देता है, क्योंकि उसकी बातें बराह रास्त खुदा की बातें हैं, उसकी बातें खुदा के रूह की तहरीक से कही हुई बातें, और वो जिंदगियों को अप्स एंड डाउन कर देता है, अपनी तालीम से हिलाकर रख देता है। वो कहता है मैंने मेहनत की। खिदमत मेहनत के बगैर नहीं हो सकती, मसीही जिंदगी मेहनत के बगैर नहीं है। पादी शाहिद साहब यहां पर बैठे हैं, मैं यहां पर मौजूद हूं, हमने बड़ी मेहनत की है। ये कोई फखर की बात नहीं है, लेकिन हमने मेहनत की है। साइकिलों पर 3-3 बंदे बिठा के, हारमोनियम भी पकड़ा हुआ है, ढोलक भी पकड़ी हुई है, और किताबों वाला बैग भी पकड़ा हुआ है। 3 बंदे बैठे हुए, एक बंदा चला रहा है, 3 बंदे बैठे हैं, उन्होंने वाद्या भी पढ़ा है। ऐसे ऐसे वाकयात भी हमारी लाइफ में, और कितनी कितनी दूर हम गए। रीजन क्या है? हमारे पास ट्रांसपोर्ट ही वो थी, साइकिल के अलावा था ही कुछ, और हम जोर मार के मेहनत करके पसीना पसीन होके वहां पहुंच जाते। रातें हमने जागी हैं खुदा के कलाम पर बहसें कर करके। मुझे कई ऐसी रातें याद है कि मैं और पादी साहब, मैं काम से आता था, मैं नहाता था, ये खाना लेके आते थे, हम खाना खाने के बाद बैठ जाते थे और सुबह हो जाती, कलाम पर डिस्कशन हो रही। आज के नौजवान कहां अपना वक्त गुजार रहे हैं? टेलीफोन खोले में रातों लगे ने, टिक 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 टिक, चलो जी, सुबह उठा नहीं जा रहा। आप मेहनत कर रहे हैं, लेकिन आपकी मेहनत नेगेटिव साइड पे है, इस मेहनत ने देना कुछ नहीं। तो पौलुस कहता है कि मेहनतों में ज्यादा, मैंने मेहनत बड़ी की है। इतनी मेहनत की है किसी ने? बताओ मुझे। स्टैंडर्ड, अब देखें खिदमत का स्टैंडर्ड मुतारफ करवा रहा है हमारे यहां पर। आप देखेंगे जैसे जैसे आगे हम चलेंगे आपको नजर आएगा, हमारे यहां पे खादम जैसे जैसे पुराना होता जाता है वो इजी होता जाता है, वो इजी करता अपनी लाइफ को। गड्डी लैंदा, गड्डी के बाद एसी लैंदा, फिर एक पोश इलाके च कोठी ले लैंदा, उसके बाद लोगों को मिलना छड़ जाता, फिर वो अपने असिस्टेंट छोड़ जाता है मोहल्लों में, फिर उसके असिस्टेंट विजिट करते हैं, फिर उसके असिस्टेंट बातें करवाते हैं। वो कभी साल में एक दफा चक्कर लगाता है, ज्यादातर वो बाहर ही रहता है, वो मेहनत करनी छोड़ देता है। और जिस दिन खादम मेहनत करनी छोड़ देता है, शैतान उसको हवा कर देता है। ये बात याद रखें, जब कोई शख्स अपनी लाइफ को इजी करना शुरू कर देता मसीह में आके, जब कोई ईमानदार ये समझता है कि बास जी मैं बड़ियां दुआवां कर लियां, मैं बड़े रोजे रख रहे ते बास जी होने मैं बड़ा पाक हो गया, शैतान इसी वक्त का तो इंतजार कर रहा है कि वो इजी करे आपको। और जैसे ही हमारी लाइफ इजी होनी शुरू होती है, सुस्ती आती है, तो लालच हम में आना शुरू हो जाता है, और आहिस्ता आहिस्ता वो तमाम दुनियादारी की बातें शैतान हमारे अंदर डाल देता है, जहां से खुदा और उसका पाक रूह में निकाल के लाया होता है। वो फिर वही दुनियादारी हमारे अंदर भर देता है, वही कचरा, वही गंद, वही बुगज, वही हसद, वही पार्टीबाजी हमारे अंदर दोबारा डाल देता है। अगर आप एक ईमानदार की हैसियत से आगे बढ़ना चाहते हैं तो इसका स्टैंडर्ड और इसका मोरल बहुत हाई है। ये बहुत हाई ग्राउंड्स के ऊपर जाकर गेम होती है, हल्का फुल्का बंदा ये गेम नहीं कर सकता। तो पौलुस ने बताया कि मैंने मेहनत की है। यहां पर ये जो बच्चे साथ बजा रहे हैं, इनका ये वक्त है मेहनत करने का। यहां पर ये जो बच्चे वर्शिप में लीड कर रहे हैं, इनका ये टाइम है मेहनत करने का। मैंने एक दफा नस्मल से पूछा था, मैं कहा भाजी किन्नी कौन तुसी रियासत कर दे हो? कहता रियासत तो मैं बहुत कर ली है।
ہوں میرا ریاضت کا ٹائم دوسرا, میں 4 گھنٹے بائبل پڑھ دوں. آمین. اور جب وہ گاتا تھا, اس کے گانے کے دوران ہی لوگوں کو شفا ہونی شروع ہو جاتی تھی. ہم نے خود اس کی باتیں اٹینڈ کی, اس طرح سامنے بیٹھ کے سنا ہے, اور خدا کے روح کو اترتے ہوئے دیکھا لوگوں کی زندگی. ایسے نہیں خدا کا مسا آ جاتا. یہاں تو ہر کوئی ورشپر بنا ہوا ہے. ورشپر بننے کا سٹینڈرڈ یہ نہیں ہے. ایک اشتہار پہ میں نے پڑھا, وہ ورشپر جن کا آئزک ٹی وی پہ گیت مشہور ہوا. سٹینڈرڈ دیکھیں. کیا اب لوگ اپنے گیت آئزک ٹی وی پہ چلوا کے ورشپر بنیں گے؟ کیا اب ہمارا معیار یہ ہے؟ ورشپر وہ ہے جس کے گانے سے خدا کا مسا اترتا ہے, خدا کا تخت لگتا ہے, جس نے محنت کی ہے خدا کی حضوری میں. خداوند مجھے اپنے جلال کے لیے استعمال کر. جس نے اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کیا ہے. جو صرف گانے کا شوقین ہے ساری عمر گاندہ ہی رہے گا تو مر جائے گا. اس کا خاتمہ وہیں ہو جانا ہے, گاتے گاتے ہی مر جائے گا. اور آدھے لوگ اس کی قبر پہ کھڑے ہو کے کہہ رہے ہوں گے کہ ورشپر سی یا سنگر سی. قبر پہ اس کی موت کے اوپر بھی لوگ ڈیوائیڈ ہوں گے کہ نہیں یار اشتہار تے ورشپر نہ لکھو, سنگر لکھو. سنگر لکھنا ہے کہ ورشپر لکھنا ہے, کیونکہ وہ گیت بھی گاتا رہا اور ٹپے بھی گاتا رہا, وہ غزلیں بھی گاتا رہا. اس نے دونوں بیڑیوں میں اپنے پیر رکھے ہوئے تھے, تو اس نے ایک سٹینڈرڈ تو لیا ہی نہیں تھا. تو جب آپ نے محنت نہیں کی کسی کام میں, جب آپ نے خدا کے ساتھ وقت نہیں گزارا, آج ہم بہت محنت کر رہے ہیں, انتھک محنت کر رہے ہیں بہت سے کاموں میں, ہم اپنے آپ کو پرومیننٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن خدا کی حضوری میں جانے کے لیے ہم محنت نہیں کر رہے, اسٹرگل نہیں کر رہے. کلام کو سیکھنے کے لیے, ہم اس کو پڑھنے کے لیے, اس کے ساتھ جڑ جانے کے لیے محنت نہیں کر رہے. تو پولس نے پہلی بات جو کی, محنتوں میں زیادہ ہوں, میں نے بہت محنت کی ہے. آگے دیکھ, قید میں زیادہ. پولس نے خدا کے کلام کی خدمت کے لیے قید کی صحبتیں اٹھائی. اور ایک واقعہ تو بائبل میں بڑا مشہور ہے جو پولس کی قید کا ہے, اور پولس نے قید کے اندر خطوط بھی بہت سے لکھے ہیں. یہ جتنے خطوط آپ دیکھتے ہیں ان میں سے زیادہ تر قید کے اندر لکھے گئے. گویا جب وہ قید کے اندر تھا اس وقت بھی اس نے کہا کہ میں تو قید ہوں, لیکن خدا کا کلام تو قید نہیں. آپ لمیٹڈ ہو سکتے ہیں, شیطان آپ کو باؤنڈ کر سکتا ہے, لیکن اگر آپ مینٹلی طور پر اس چیز کے لیے تیار ہیں کہ شیطان تو مجھے روک نہیں سکتا, خدا کوئی نہ کوئی وے آؤٹ نکال دے. آمین. شیطان کی جیت کو کبھی اپنی زندگی پر مسلط مت کریں. شیطان ہارا ہوا ہے, وہ جتنا مرضی آپ کا دائرہ ٹائٹ کر دے, خدا اس میں سے نکلنے کا راستہ ضرور نکالے گا, کیونکہ خدا آپ کی سائڈ پر ہے. اور کلام مقدس میں لکھا اگر خدا ہمارے ساتھ ہے تو کون ہمارا مخالف ہے. تو پولس قید کے اندر بھی, کاٹ کے اندر ٹھکا ہوا بھی ورشپ کر. آج جب ہمارے حالات ہمارے خلاف ہوتے ہیں, جیسے ابھی پادری صاحب نے بتایا, ہم تو خدا کے خلاف بولنا شروع کر دیتے. ہمیں اتنی دلیری شیطان دے دیتا ہے, اتنا پمپ کر دیتا ہے, مایوسی کے اس گہرے گڑھے کے اندر ڈال دیتا ہے, ہم خدا کے مخالف ہو جاتے. وہ خدا نے کی دیتا جی, خدا نے کری سونی ساڈی. یہ وہ ٹائم ہوتا ہے جب آپ نے اپنا ایمان دکھانا ہوتا ہے. شیطان, میں خدا کا بندہ. ایوب نے اپنے مشکل وقت میں اپنا ایمان دکھایا. اس کی بیوی ایمان چھوڑ گئی تھی, ڈر گئی تھی اس کی تکلیف کو دیکھ. جب رات کو وہ آہیں بھرتا تھا, کھجاتا تھا, اور اس کی بلیڈنگ بھی ہوتی ہوگی. جب ٹھیکرے سے کوئی شخص اپنے ماس کو کورچے گا تو بلیڈنگ ہوتی ہوگی. کیڑے پڑ گئے تھے اور وہ کھجاتا تھا اور چیخیں مارتا ہوگا درد سے. اس کی بیوی نے کہا تو کس سے آپے میں پڑ گیا, خدا کے خلاف بول اور مر جا. اور وہاں پر اس نے ایک تاریخی جملہ بولا, کیا ہم خدا کے ہاتھ سے سکھ پائیں اور دکھ نہ پائیں. معیار ہے ایک ایماندار. آپ کی جیب میں ڈالر ہیں, آپ کے بچے پڑھ رہے ہیں, صحت سلامتی ہے, گھر اپنا ہے, بل تسی دے سکتے ہو, گڈی تہاڈے کولے سب, تے ہاللویا دے نعرے تو تسی مارنے. پھر کون سی قباحت ہے ہاللویا کہنے. لیکن اگر سب چیزوں میں ہی تنگی کا شکار ہیں, پرابلمز ہیں, مشکلات ہیں, حالات آپ کے خلاف ہیں اور لوگ آپ کے خلاف ہیں, لوگ آپ پر تانے کس رہے ہیں, لوگ آپ کو برا بھلا کہہ رہے ہیں, اس حالت میں خدا کے ساتھ کھڑے ہونا, اپنے ایمان کو ظاہر کرنا, اپنے ایمان کو پروف کرنا, یہی ایک ایماندارانہ زندگی کا وصف ہے. اور جب ہم یہاں پر کھڑے ہوتے ہیں, خدا اپنی قدرت کو ظاہر کرتا ہے. قید کے اندر پولس کہتا ہے میں گیا ہوں. کیا پولس چور تھا؟ کیا وہ گینگسٹر تھا؟ کیا وہ شراب کا کاروبار کرتا تھا؟ نہیں, وہ خدا کا کلام سناتا تھا. خدا کے کلام کو سنانے کی پاداش میں اسے جیلوں کے اندر ڈالا گیا, اس کو مارا پیٹا گیا, کوڑے کھانے میں حد سے زیادہ کوڑے بڑے کھائے پولس, بارہا موت کے خطروں میں رہا. میں نے یہودیوں سے 5 بار ایک کم 40 کوڑے کھائے. کتنی دفعہ جی؟ 5 دفعہ. یہ عمل اس کے ساتھ دہرایا گیا ہے کہ اس کو 39 کوڑے پڑے ہیں 5 دفعہ. اور عام طور پر یہ تاثر ہے کہ اگر کسی شخص کو ایک دفعہ وہ کوڑے پڑ جاتے تھے, وہ بندہ ساری عمر ہلتا نہیں تھا, ڈیمیج ہو جاتا تھا. میں کبھی تصور کرتا ہوں کہ پولس کی کھال ادڑی ہوئی تھی پیچھے سے. وہ بہت بیوٹیفل آدمی نہیں تھا. ہسٹورینز جنہوں نے پولس کے تعلق سے اسٹڈی کی ہے وہ کہتے تھے چھوٹے قد کا آدمی. وہ بہت زیادہ ہینڈسم بندہ نہیں تھا کہ جی لوگ اس کے اوپر گرے پڑ رہے تھے. پولس کی ساری خوبصورتی مسیح کی وجہ سے تھی. پولس کی بیوٹی اور اس کی لائف کی کشش کی وجہ لوگ اس میں اٹریکشن پاتے تھے, اس لیے کیونکہ مسیح اس کے اندر, مسیح کی محبت سے بھرا ہوا شخص تھا.
اسی لیے لوگ اس کی شکل کی بجائے اس کی پرسنالٹی کے گرویدہ ہو گئے. یہ شخص تو مسیح کی طرح 5 بار اس کو کوڑے لگے 40 اور یہودیوں نے اس کی بڑی مخالفت کی کیونکہ وہ یہودیوں میں سے نکلا تھا. انہوں نے اس پر طرح طرح کے بہتان لگائے, طرح طرح کی سازشیں اس کے خلاف کی. کسی طرح ہم اس کو گرائیں, کسی طرح ہم اس کی انسلٹ کریں, کسی طرح سے اس کو اس کے ایمان سے ہٹا دیں اور واپس اس کو لے کر آئیں. لیکن وہ اپنے ایمان میں کھڑا رہا, قربانیاں دیتا رہا. اور 3 بار لکھا ہے 25ویں آیت میں 3 بار بینت لگے. یہ اس طرح سل کے اوپر لٹاتے تھے اور کمر کے اوپر بینت لگاتے تھے. یہ بینت کیا کرتے تھے؟ آپ کی ہڈیوں کے مورے کھول دیتے تھے. اور 3 بار پولس کے ساتھ یہ پروسیجر ہوا ہے. 3 بار وہ اس عمل سے گزرا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ مسیح کی خدمت کرتا. لو جی تھے ہر کوئی خادم ٹریا پھر رہا. کیا اتنی قیمت کوئی؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کو کوڑے لگائے جائیں گے, لیکن جو سارے حالات خدمت کے ہیں اتنی صحبتیں تو کوئی بھی نہیں اٹھاتا. گرمی میں کوئی آنا پسند نہیں کرتا. آپ کسی کو کہتے ہیں بھائی 2 بجے, سر جی 5 بجے نہیں ہو سکتی میٹنگ, تو ذرا تھلے چلی جائے گی. بھائی پادری کہہ رہا ہے تو 2 بجے آؤ, کہہ رہا ہے میں 5 بجے آؤں گا. ریزن کیا ہے؟ ہمیں گرمی ستاتی ہے, ہمیں ٹھنڈ ستاتی ہے, ہمیں چھوٹی چھوٹی چیزیں پہاڑ نظر آنے لگ جاتی ہیں. شیطان کہتا تو پاگل ہے, 2 بجے گرمی جا کے لو لوانی تو ایتھے ہی رہ, شام نو جائیں. جب بھائی صاحب شام تک کہتے ہیں ٹھیک ہے ورنہ کینسل کر. ادھر ایک ایسا شخص جس کو خدا اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے, جس کے کپڑے کے اوپر ہاتھ رکھنے سے کپڑے کے اندر مسا ٹرانسفر ہو جاتا ہے, جب وہ بدرو گرفتہ لوگوں پہ ڈالا جاتا ہے, بیماروں پہ ڈالا جاتا ہے, شفا پا جاتی ہے. تو قیمت اس کی وہ کیا چکا ہے؟ مسیح کے ساتھ کھڑے رہنے کے لیے قیمت چکانی پڑتی. ہمارے یہ کوڑے کھانا, ہمارا یہ بینت کھانا ہمیں گناہوں سے آزاد نہیں کرتا, بلکہ گناہوں سے آزادی تو مسیح یسوع کے خون بہانے سے ہمیں پہلے مل چکی. لیکن ہم اپنے ایمان پر مہر لگانے کے لیے ان دکھوں کے اندر سے گزرتے ہیں, مشکلات کے اندر سے گزرتے ہیں, پین کے اندر سے گزرتے ہیں, اور شیطان کے اس سارے ہولڈ کے اندر ہم یہ ثابت کرتے ہیں کہ مسیح کے لوگ. 3 بار بینت لگے, 1 بار سنسار کیا گیا. اتنے پتھر لوگوں نے اس کو مارے کہ لوگوں نے کہا کہ لو جی مر گیا جائے, چلو چلیے, اور اس کو گھسیٹ کے باہر لے گئے, پھینکا ہے وہاں پہ. لیکن خدا اس کے ساتھ, خدا نے اس کو بچایا وہاں سے. 3 مرتبہ جہاز ٹوٹنے کی بلا میں پڑا. بائبل مقدس میں 1 دفعہ اس کا ذکر ہے, لیکن پولس 3 بار کا ذکر کر. جہاز سمندر میں اور وہ ٹوٹ جائے, زندگی کی تو کوئی نوید باقی نہیں رہتی, کوئی امید ہی نہیں ہوتی. ڈیپ سی کے اندر جب ہم سمندر کو دیکھتے ہیں تو انسان اپنی عقل کھو بیٹھتا. جانا کدھر ہے؟ کنارے کوئی نظر نہیں آ رہا, اور پانی کی گہرائی سینکڑوں کلومیٹر ہے. ڈوب گئے, پانی کے اندر گر گئے, تو ایسی بڑی خطرناک چیزیں ہیں سمندر کے اندر جو ایک ہی لقمے کے اندر بندے کو کھا جائے. 3 بار پولس سیر کرنے نہیں گیا تھا کہ پولس نے کہا جی سمندر دیا سیر کرنے چلیے, موسم بڑا چنگا ہے, بدل بڑے بڑے ہوئے, آؤ یار. نہیں, کلام سنانے جا رہا تھا. 1 رات دن سمندر میں کاٹا. یہ ایک بڑی عجیب چیز. جہاز ٹوٹ گیا, ہو سکتا ہے کہ اس کو کوئی لکڑی کا پھٹا مل گیا ہو, کوئی ٹوٹی ہوئی کشتی کا حصہ مل گیا ہو, اسی پہ وہ چپکا رہا اور پورا دن اور پوری رات وہ وہاں لگا رہا. 1 رات دن, اس سارے ٹائم میں کوئی مچھلی اسے کھانے کے لیے نہیں آئی. خدا نے اس کو بچایا. لیکن آپ یہ دیکھیں, ایک ایماندار کی زندگی کے اندر مشکلات کتنی آتی. کیا وہ لوگوں کو کوسنا شروع کر دے؟ کیا وہ گالیاں نکالنی شروع کر دے؟ کیا وہ خدا کے خلاف ہو جائے؟ کیا وہ چرچ آنا چھوڑ دے؟ کیا وہ گیت گانا چھوڑ دے؟ کیا وہ ساز بجانا چھوڑ دے؟ کیا وہ کلام پڑھنا چھوڑ دے؟ کیا وہ دعا کرنا چھوڑ دے؟ کیا وہ روزہ رکھنا چھوڑ دے؟ کیا وہ ایمانداروں سے رفاقت چھوڑ دے؟ نہیں, اس نے قائم رہنا ہے, اور اس نے شیطان کو یہ بتانا ہے کہ میں خدا کا بندہ, میں خدا کی بندی. ان مشکل حالات میں ہم نے خدا کو چھوڑنا نہیں, بلکہ خدا کی طرف جانا ہے, تاکہ خدا ہمارے آنسو پہنچ دے, تاکہ خدا ہمارے دکھوں سے میرے ہو. میں بارہا سفر بڑی چیز ہے, یہ انسان کو مار دیتا ہے. جتنے بھی خادم پوری دنیا میں ٹریول کرتے ہیں اس چیز کی گواہی دیتے ہیں کہ سفر انسان کی ہڈیوں کو کھیڑ کے رکھ دیتا ہے. اور یہ تجربہ ہمارے ساتھ بھی. ہم جاتے ہیں کہ دن میں واپس آتے ہیں, کئی بار ہمیں بس پہ جانا پڑتا ہے, کئی بار ہم گاڑی میں جاتے ہیں, صبح اپنی عبادت کر کے جاتے ہیں, پھر وہاں جا کر لوگوں سے ملنا ہوتا ہے, لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں, بولتے ہی چلے جاتے ہیں, پھر کلام بھی سنانا ہے, گرمی ہے, پھر اس کے بعد واپسی پہ لوگوں نے دعائیں کروانی ہے, پھر وہاں سے نکل کے گاڑی میں بیٹھنا ہے, 3-3 4-4 گھنٹے گاڑی میں بیٹھے رہنا, پھر وہاں سے گھر آنا ہے, وہاں سے رکشا پکڑنا ہے, پھر گھر پہنچنا ہے, پتہ لگا جی صبح کے 4 بج گئے. دوپہر 2 بجے نکلے تھے اور صبح 4 بجے پہنچے ہیں, جو نہ سونے کا ٹائم ہے نہ جاگنے کا ٹائم ہے. تو پولس نے اپنی زندگی سفر میں گزاری, اور یہ سفر اس نے اپنی خوشی کے لیے نہیں کیا, بلکہ مسیح کی خوشخبری کو پھیلانے کے لیے. اور پولس کے زمانے میں سفر اتنا آسان نہیں تھا. خچروں کے اوپر, گھوڑوں کے اوپر, اونٹوں کے اوپر, اور یہ وہ سواریاں تھیں جو تھوڑے مالدار لوگوں کو ملتی تھی. زیادہ تو پیدل ہی تھے, 11 نمبر تھے ہیں جی, اپنی 2 ٹانگیں. ایک بندہ مینوں کہندا جی تسی کس طرح آئے؟ اسی کہا جی 11 نمبر, جڑیاں ساڈیاں ہی لتاں نے. تو پولس نے پیدل بہت سفر کی. ایک طرف اس شخص کو بینت لگے ہوئے ہیں,
बैंत से इसकी कमर की हड्डी का बुरा हाल हो चुका है, चकनाचूर हो चुकी है, फिर भी पैदल चल। आमीन। क्योंकि उसके सामने कॉज है, मैंने अंजील को फैलाना है। अंजील की जलती हुई आग उसके अंदर है और वो उसको आराम से बैठने नहीं देती। उसकी तकलीफों के ऊपर गालिब आ गई, उसकी बीमारियों के ऊपर गालिब आ गई, उसकी जो हड्डियों का सुरमा बनाया उन्होंने, उसके बावजूद भी वो कलाम सुनाने के लिए निकलता, जहां जाता है तहलका मचा देता। आज हम कीमत चुकाने के लिए तैयार नहीं है। बतौर ईमानदार भी हमें ये लगता है पादी साहब को दुआ कराना सौखा काम है, पादी साहब दुआ करना है, पादी साहब दुआ करना। व्हाट इज दिस? ये क्या है? आप दुआ करवाएं पादियों से, लेकिन आपकी अपनी दुआ कहां है? मैं समझता हूं जो बंदा खुद तसल्ली से खुदा के साथ बात कर लेता ना, वो नहीं भज के आंदा पादरी, क्योंकि उसको ये पता चल जाता है कि मैंने तो जिंदा खुदा से खुद बात कर ली। जब किसी शख्स की प्राइम मिनिस्टर से बात हो जाए, उन्होंने वजीर आला को जानने की जरूरत, उसको कौंसलर के, वजीर आला तो फिर भी बड़ी बात है, खादम कौंसलर ने वजीर आजम से बात करने के बाद भी कौंसलर को पूछ रहा है कि सर जी तुसी भी थोड़ा जा कुछ कर ही दो मेरे लिए। वो कह रहा है तू वजीर आजम ने गल कर ली। वजीर आजम के इख्तियार ज्यादा है कौंसलर के। हमारी लाइफ के अंदर प्रॉब्लम यह है, हम खुदा के साथ बातचीत करने की बजाय हम इंसानों पर तकिया क्यों। दरियाओं के खतरों, दरिया की नेचर बड़ी खतरनाक है, और पहाड़ी जो दरिया है उनकी नेचर तो बहुत ही अजीब है। मैदानी दरियाओं में और पहाड़ी दरियाओं में बड़ा फर्क है जमीन आसमान। पहाड़ी दरिया बड़े जालिम होते हैं क्योंकि ये ऊपर से आते हैं, इनकी रफ्तार बहुत है, इनकी शुक्र बड़ी है। रात के पहरों में कभी आप पहाड़ी दरिया को सुने, दूर से ही उसकी शुक्र सुनाई देती है, पानी का शोर, और जो बंदा उसके अंदर पैर रखता है तिनके की तरह जाता है बाहर। पानी की रफ्तार बहुत, और पहाड़ी दरिया में अगर कोई शख्स गिर जाए उसके बचने के चांसेस बहुत कम होते हैं, क्योंकि वो पत्थरों से भरा होता है पानी, और किसी ना किसी पत्थर से वो शख्स टकरा के पहले ही मर चुका होता है जब तक उसको रेस्क्यू किया जाता है। अब बोल तो उसको रेस्क्यू करना आसान नहीं होता, क्योंकि बड़ी जल्दी से आगे निकल जाता है। तो पौलुस ने ये सारे दरिया देखे, इनमें से गुजरा है। हो सकता है किसी शख्स ने उसको बताया हो कि यहां से 5 किलोमीटर 5 मील चल के अगर आगे जाएगा तो वहां पे पानी की रफ्तार कम है, वहां से तो अबूर कर सकता है, यहां से नहीं कर सकता। तो दरिया को अबूर करने के लिए अंधेरे में रात को 5 किलोमीटर 10 मील आगे जा रहा है। फिर उसने देखा कि हाँ यहां पर पानी की रफ्तार कम है, मैं देखूं, निकल गया। और जो मैदानी दरिया हैं उनका कटाव बहुत बड़ा होता है। दरिया चिनाब को मैंने देखा था अपने बचपन में, क्या दरिया था जब वो अपनी जवानी पे था। क्यों जी सर जी? दरिया चिनाब, जेलम, सिंध, ये देखने वाले दरिया थे, रावी मार नहीं सी साडी। चिनाब को हमने देखा अपने जोबन पे, उसके एक साइड से जब गाड़ी स्टार्ट होती तो दूसरी तरफ जाते हुए तकरीबन गाड़ी पे 1.5-2 मिनट लग जाते। इतना बड़ा उसका पार्ट था, लेकिन अब वो सुखड़ गया क्योंकि उसमें पानी नहीं। तो पौलुस दरियाओं में से गुजरा है, दरियाओं के खतरों को वो जानता है। डाकुओं के खतरों में ये तजर्बा मुझे हुआ है खानेवाल में, मुझे और भाई वसीम यूनुस को। खानेवाल में हम कलाम सुना के निकले, तो निकलने लगे तो तूफान आ गया, इतना जबरदस्त तूफान था, वो अगर नजर ही कुछ नहीं आ रहा था। तो मैं पादी साहब ने कहा, मैं कहा भाई साहब मैं सवेरे के चेक कैश करवाना है, मैं इत्थे रह नहीं सकता। उन्होंने कहा जी तुम सुबह सुबह निकल जाना। मैंने कहा अगर मैं सुबह निकलूंगा अभी तो ये 6 घंटे का सफर है खानेवाल से लाहौर का, मैं लेट हो जाऊंगा, पैसे सुबह चाहिए। और बॉस ने मुझे वादा करके भेजा था कि जे ते बेटा तू वापस आ जाएगा तो फिर चला जा। तो अगर मैं ना पहुंच सका तो उसने कहना बेटा मैं तेन क्या सी। मैंने कहा नहीं जी हमने हर हाल में जाना है। तूफान इतना ज्यादा था कि कुछ नजर नहीं आ रहा था। और दूसरी खबर यह थी कि सर जी जिस इलाके तो उसी जाना है अड्डे तक वो सारा डाकुओं ना भरया है, डाकू ही डाकू है वहां। तो भाई वसीम मुझे कहने लगा कि सर जी की कहते हो? मैं कहा जी जाना चाहिए था। कहता ओके जी चलो। और उन्होंने 4 लड़के अरेंज किए, वो चिंची रक्शे में हमें लेके गए। और वो लड़के डर रहे थे, उन्होंने कहा कि सर यहाँ पे जो डाकू उनके पास असला है, और अगर कोई असले वाला बंदा हमारे सामने आ गया तो हम उसको कैसे रोकेंगे, हमारे पास तो हाकी और डंडे हैं। लेकिन आप बिलीव करें कि उस चलते तूफान के अंदर खुदा ने एक मंजर दिखाया मुझे, और वो मंजर क्या था कि एक पगडंडी के ऊपर ऐसे मिट्टी का तूफान है, हमें नजर कुछ नहीं आ रहा था, और वो ड्राइवर हाई लाइट जला के और वो आहिस्ता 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 आगे बढ़ रहा था। उस तेज तूफान के अंदर मैंने राइट लेफ्ट पर 2 फरिश्ते उस चिंची रक्शे के साथ उड़ते हुए देखे, वो बहुत हैवी फरिश्ते थे। मैं वसीम साहब ਨੂੰ ਕਿਹਾ, मैं कहा वसीम साहब आराम ਨਾਲ टेक ला लो। कहता की होया? मैं कहा फरिश्ते साढ़े नाल ने, डाकुओं की ऐसी दी तैसी है। डाकुओं के खतरों में पौलुस को खुदा ने बचाया है। देखें कितनी लंबी लिस्ट है उसकी। अपनी कौम से खतरों में, यहूदी लोग उसके खिलाफ हैं। गैर कौमों से खतरों में, जिनमें जाके गैर कौमों में उनके देवी देवताओं को कंडेम कर रहा है कि तुम गलत खुदाओं की प्रस्तिश कर रहे हो, जिस खुदा की मुनादी मैं कर रहा हूं वो जिंदा खुदा है। इर्तमस देवी के बनाने वाले लोग वो कहने लगे हो भाई साडियां देवियां भी कंडियां ने, स्टैचू वेच वेच के असीं पैसा कमाण डे, मूर्तियां बेच के। यह बंदा कहता जिंदा खुदा नूं मनो। उसकी जान के लाले पड़ गए उसको, वहां पे बड़ी मुश्किल से उसको बचाया। शहर के खतरों में, बियाबान के खतरों में। बियाबान बड़ी अजीब चीज, एक छोटी सी आबादी में आप हैं और उसके बाद आप निकलते हैं, आपको पता ही नहीं अगली आबादी कहां है।
दूर दूर तक कोई बंदा परिंदा नहीं, कहते हैं बियाबान, और पलूस अकेला ही चला जा रहा है। थिंक अबाउट इट, सोचें जरा, ये वो खादम है जिसको खुदा ने बड़े जलाल के साथ इस्तेमाल, अकेला ही चला जा रहा है, वर्शिप कर रहा है, गीत गा रहा है, खुदा के साथ बात कर रहा है, गैर जुबानें बोल रहा है, खुदा उसको आइंदा आने वाले वक्त के ताल्लुक से बता रहा है, खुदा के साथ उसकी बातचीत चल रही है, बियाबान में से गुजर रहा है, बल्कि खा मौत की साए की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा क्योंकि तू मेरे साथ। आमीन। बियाबान के खतरों में, समंदर के खतरों में, झूठे भाइयों के खतरों में, ऐसे लोग जो झूठ बोलते हैं, अपने आप को खादम बताते हैं, अपने आप को ईमानदार बताते हैं, लेकिन वो रियाकार लोग होते हैं, वो भेड़ों की सूरत में भेड़िए होते हैं, वो आपके हमदर्द बन के आते हैं, आपके साथ जुड़ जाते हैं, लेकिन वो आपकी ही जड़ें काट रहे होते हैं। हर तरह की प्रॉब्लम्स को उसने फेस किया है, मतलब नेचर को भी उसने अपने मुखालिफ देखा है। समंदर नेचर का एक बहुत पावरफुल मीडियम है। जब आप कभी नेचर को, खुदा की बनाई हुई चीजों को, उसकी पावर को देखना चाहते हैं, तो पहाड़ और समंदर, उनमें दो ऐसी अहम चीजें हैं जिनको देख के बंदे का दिमाग आउट हो जाता है, पहाड़ों की बुलंदी देखकर, समंदर की गहराई देख। तो नेचर का मुकाबला भी उसने किया है। कई बार खुदा हालात को इस तरह से हमारे मुखालिफ कर देता, हमें लगता कुछ भी हमारे साथ नहीं। पौलुस को यह तजर्बा हुआ है, मेहनत और मुशक्कत में, बड़ी मेहनत इस बंदे ने की, मुशक्कत की, बारहा बेदारी की हालत। खादम की जिंदगी में सुकून नहीं है, एक ईमानदार की जिंदगी में भी सुकून नहीं है। सुकून आपके लिए नहीं है यहाँ पे, सोच लेंगे सुकून ऊपर है, तो हम यहाँ पे सुकून ढूंढ रहे हैं, जब नहीं मिलता फिर असी कहने हुण मैं नहीं जाना चर्च, बस बड़ा जाके वेख लिया, चलो जी कहानी खत्म। मेरे आप ये देखें, ये हल्के आपको नजर आ रहे, ये प्रेशर है जो साला साल से मेरी जिंदगी पे आया, उम्र जैसे बढ़ रही है, जाहिर सी बात है अब वो बॉडी के अंदर रेजिस्टेंस की पावर नहीं है। शब्बेदारियां हैं जो हमारे चेहरों पे, हमारे जिस्मों पे, हमारी पर्सनैलिटी के अंदर नजर आ रही, ये आसान काम नहीं है। खुदा के साथ चलना ये इजी गेम नहीं है। बारहा बेदारी की हालत में, भूख और प्यास की मुसीबत में, ऐसी ऐसी जगहों से भी गुजरा जहां इसको रोटी नहीं मिली, जहां इसको प्रॉपर पानी नहीं मिला पीने के, लेकिन फिर भी चला जा रहा है, सफर इसका जारी है। बारहा फाका कशी में, फाका करना पड़ा, सर्दी और नंगेपन की हालत में रहा। सर्दी है तो पहनने के लिए अच्छे कपड़े नहीं है। एक ऐसा आदमी जिसको क्राइस्ट के बाद आप रख सकते हैं कि भाई बाइबल में इससे बड़ा न्यू टेस्टमेंट के अंदर बंदा में नहीं मिलता, जिसकी तालीम, जिसकी खिदमत चर्च के लिए बहुत बड़ी। पौलुस ने ये जो सब कुछ किया है मसीह की मोहब्बत के लिए किया है। वो जानता था कि मसीह ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, जो कुछ मैं कर रहा हूं वो बहुत कम है। और देखें, और बातों के अलावा जिनका मैं जिक्र नहीं करता, इसके अलावा भी बहुत कुछ है। सब कलीसियाओं की फिक्र मुझे हर रोज याद आती है। ये बड़ी एक जबरदस्त बात है। एक प्रॉपर खादम के लिए जो खुदा की तरफ से कॉल्ड है, वो लोगों के लिए फिक्रमंद होता है। उसको बड़ी तकलीफ होती है जब वो किसी को रोटी के बगैर देखता है, जब वो किसी को कपड़ों के बगैर देखता है, जब वो किसी को बेघर देखता है, उसको तकलीफ होती है, आंसू बहाता है, वो रोता है, चिल्लाता है खुदा के ज़रूर, वो शिफायत करता है अपने लोगों के लिए। पौलुस कहता है मुझे कलीसिया की फिक्र हर रोज याद आती। किसकी कमजोरी से मैं कमजोर नहीं होता। मुझे बहुत सी ऐसी रातें याद हैं जिनमें मैं खुदा के ज़रूर रोया हूं, मैं सोया नहीं, क्योंकि उन लोगों की फिक्र मुझे इस तरह से लग गई कि जैसे वो मेरी अपनी फिक्र है, और वो मसीह का बदन का हिस्सा है, तो उनकी फिक्र मेरी फिक्र क्यों नहीं हो सकती। अगर हम मसीह के लोग हैं तो हम एक दूसरे के लिए फिक्रमंद होंगे। किसके ठोकर खाने से मेरा दिल नहीं दुखता। जब कोई शख्स ठोकर खा के गिर जाता है, मसीह की तालीम पर खड़ा नहीं रहता, तो पौलुस उसके लिए फिक्रमंद होता है, दुखी होता है उसके लिए। और दूसरों की कमजोरी, किसकी कमजोरी से मैं कमजोर नहीं होता, किसके ठोकर खाने से मेरा दिल नहीं दुखता। अगर फखर ही करना जरूर है तो उन बातों पर फखर करूंगा जो मेरी कमजोरी से मुतल्लिक है। ये सारी बातें इसकी कमजोरी की। आज कोई खादम ये नहीं बताता कि जी मेरा अब्बा जड़ा ना वो खीरियां दी रेड़ी लादा सी, मेरा अब्बा कम्यार सी, दसदा कोई पादरी है। मैंने एक जगह पर जाकर अपनी गवाही सुनाई तो एक अम्मा मैनू आ गई मिले, अम्मा ने आके मैनू जफ्फी पाई, कहती पुत्र तू बड़ा ही सच्चा है। मैं क्या अम्मा जी की होया? कहती कोई पादरी अपने बारे च गल्लां नहीं दसदा जो तू दसियां। भाई हम क्यों ना बताएं, जो सच्चाई है वो तो सच्चाई है। तो पौलुस कहता मैं इन बातों पे फखर नहीं करता, मैं उन बातों पे फखर करता हूं जो मेरी कमजोरी की हैं, ताकि उससे पता चल जाए कि मैं बंदा था क्या, मुझे खुदा कहां लेकर आया। ये है अगुवाई। घूरे से उठाया मुझको यस्सू ने, यस्सू ने हम गीत गाते हैं, पापों से छुड़ाया मुझको। मैं बड़ा पापी आदमी था, मैं बड़ा गुनाहगार बंदा था, मैं एक नाकाम तरीन शख्स था, खुदा मुझे उठा के देखें यहां पर ले आया। ये सब उसका करम है, उसकी मेहरबानी। आमीन। खुदावंद यस्सू का खुदा और बाप जिसकी अब तक हमद हो, जानता है कि मैं झूठ नहीं कहता। आमीन। वो अपनी इन सब बातों में खुदा को गवाह बनाता है। खुदा को पता है कि मैं जो कुछ कह रहा हूं ये झूठ नहीं है, ये सच है। मेरे अजीजों,
آج اپنی زندگی پر غور کیجیے. اگر میں ایک ایماندار ہوں, میں کیسا ایماندار ہوں, میں خدا سے کیا مانگ رہا ہوں, میری دعاؤں کا محور کیا ہے؟ ایک آسان زندگی. اے خداوند باہر دا ویزا لوا دے, اتھوں تے میں تنگ پی گیا پاکستان چو, میں باہر ہی جا. اچھا چلو باہر چلے جاؤ. باہر والے ہمیں فون کر رہے ہیں پاکستانیاں, اور سر جی بڑی مشکل پئی ہوئی ہے, یورپ سے, امریکہ سے, کینیڈا سے, آسٹریلیا سے, نیوزی لینڈ سے, وہاں پر بھی زندگی آسان نہیں. دنیا کے اندر کوئی ایسی جگہ ہے جہاں دکھ نہ ہو؟ بتائیں مجھے. اس دنیا کے اندر کوئی بھی ایسا ملک نہیں ہے جہاں سکون ہو. سکون آسمان کی بادشاہی, اور سکون اس کے پاس ہے جس میں مسیح ہے اور جو مسیح میں ہے. پھر وہ چاہے جیل خانے میں ہو, چاہے آگ کی بھٹی میں ہو, سکون ہی سکون ہے. آگ کی بھٹی کے اندر آگ نہیں لگ رہی ان کو, ان کے بال کا رواں تک نہیں چل رہا, تو پھر سکون تو ہے. ہم نے ایسے بھی دور دیکھے ہیں کہ جیب خالی ہے تو حادثہ روک ہی نہیں رہا, بھوک بھی لگی حادثہ ہی جا رہا ہے, اور اس چیز کی فکر نہیں ہے کہ یار روٹی نہیں کھانی, اور تھوڑا بھی کھا لیا تو پورا ہو گیا, خدا نے اسی میں بھوک ختم کر دی. ایسے حالات بھی دیکھے. ہم یہ چیز جانتے ہیں کہ خدا آسمان کو زمین پر اتار دیتا ہے. خدا ایسے تجربے کرواتا ہے جو صرف آسمان پہ ہو سکتے ہیں. خدا اپنے لوگوں کو زمین پہ بھی وہ تجربے دیتا ہے, فقط یہ ہے کہ وہ اس کے ساتھ کھڑے. آمین. اور آخری بات جو پولس نے بتائی, اس نے کہا کہ بھائی ایک دفعہ میرے ساتھ ایسے بھی ہوا کہ مجھے لوگوں نے مارنا چاہا. آخری آیت دیکھیں, 33ویں آیت. پھر میں ٹوکرے میں کھڑکی کی راہ سے دیوار پر سے لٹکا دیا گیا, اور میں اس کے ہاتھوں سے بچ گیا. اور میں اس کے ہاتھوں سے بچ گیا. بادشاہ تھا, بادشاہ ارتاس یہ چاہتا تھا کہ اس کو مارا جائے, پولس کو ختم کر دیا, لیکن ایمانداروں کو خدا نے یہ بات پہلے ہی بتا دی. ایک شخص کو دیکھیں دیوار سے لٹکایا جا رہا ہے, اور کس لیول کا بندہ ہے, ٹوکرے دے وچ جا رہا تھلے پولس. بڑی عجیب بات ہے. کبھی آپ بائبل کو اس نظر سے پڑھیں. یہ بائبل کے وہ بڑے لوگ ہیں جن کی مثالیں دے کر آج ہم اپنے ایمان کو تر و تازہ کرتے ہیں, لیکن ہم ان کی زندگی کو اڈاپٹ نہیں کرنا چاہتے. ہمیں لگتا ہے کہ نہیں یہ باتیں میرے لیے نہیں. ہمارے پاس دو راستے ہیں, یہاں پہ میں اس کو وائنڈ اپ کروں. ایک آسان راستہ ہے جو کشادہ ہے. یسوع نے کہا تھا تم کشادہ راستے کا چناؤ نہ کرنا, تم سکڑے راستے کا چناؤ کرنا. پولس سکڑے راستے کا مسافر. سکڑے راستے پہ تکلیفیں بڑی ہیں, لیکن جیسے جیسے آپ اس سکڑے راستے پر آگے جاتے ہیں آپ کو ہمیشہ کی زندگی کا دروازہ نظر آتا ہے. ہاللیلویا. آپ کو آسمان پر وہ جگہ ملے گی جہاں پر آپ براہ راست خدا سے ملیں گے, آپ خدا کے ساتھ رہیں گے, آپ خدا کی فیملی ہوں گے, آپ خدا کے لوگ ہیں. لیکن وہ راستہ جو کشادہ ہے اس میں آسانیاں بڑی ہیں. آج ہمارے خادم, ہمارے ایماندار لوگ خوش ہیں اپنے گھروں میں میٹنگیں کرا کے. کہندا بس پائی صاحب نے میٹنگ کر دیتی ہے, پائی صاحب بڑی زبردست میٹنگ تسی کیتی اج. گو اسی نہیں بیٹھے اس میٹنگ چ, لیکن اٹ واز گڈ, بہت زبردست, بڑی برکت ملی. بچوں نے بتایا, خود نہیں سی کرا کے, خود نہیں بیٹھا, لیکن وہ تعریف کر رہا ہے. اور ذہن میں اس کے بات یہ ہے کہ ہمارے گھر میں خادم آئے تھے, ڈھولکی بھی وجی ہے, تبلے بھی وجے نے, تالیاں بھی وجیاں نے, نعرے بھی وجے نے, کلام بھی سنایا گیا, گیت بھی گائے گئے نے, زبور بھی گائے گئے نے. ہاللیلویا. ساڈے گھر چ برکتاں آ گئی. تو جب توبہ نہیں کی تو یہ برکتیں ٹھہرنے والی نہیں. جڑے لوکاں نال لائیاں سن برکتاں انہاں نال ہی چلیاں جانیاں, بلکہ جڑے نان تسی کھوانے نے وہ بھی انہاں دے نال ہی جانے. کیوں جی؟ چکن بھی انہاں نال ہی چلا گیا, انہاں نے کھا لیا, نان بھی انہاں نے کھا لے. برکت جڑی وہ لے کے آئے سن انہاں نے آپ ہی انجوائے کیتا, آپ ہی وہ برکت لے کے چلے گئے گھر, پھر خالم خالی. کیونکہ جس گھر میں عبادت ہوئی ان کا دل خدا کے ساتھ نہیں تھا. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں اور ذرا سوچیں کہ پولس جس پر خدا کی بڑی رحمت تھی, بڑی قدرت کے ساتھ استعمال ہونے والا شخص, اپنی زندگی کو کیسے گزار کر گیا. موسیٰ کے تعلق سے لکھا ہے اس نے مصر کی ان سب باتوں کو ایک طرف کر دیا. حالانکہ وہ شہزادہ تھا, لیکن اس نے ایمان کی حالت میں دیکھا کہ نہیں یہ میری جگہ نہیں ہے, میں خدا کے منصوبے کو فالو کروں, اور وہ اپنی قوم کے ساتھ نکلا. آج میرے لیے اور آپ کے لیے بھی فکر کا لمحہ ہے. ہم اپنی زندگی کو کیسے گزار رہے ہیں؟ جو مشکل حالات ہماری زندگی میں ہیں, کیا ہم ایک دوسرے کو کوس رہے ہیں, کیا ہم خدا کو کوس رہے ہیں, یا ہم شکر گزار ہیں؟ اگر ہم شکر گزار ہیں تو یہ ایک اچھی بات ہے, لیکن اگر ہم شکر گزار نہیں ہیں, بڑبڑا رہے ہیں, تو یہ مشکلات بڑھتی جائیں گی, یہ کم نہیں ہوں گے. لیکن اگر ہم ایمانداری کے ساتھ, دیانتداری کے ساتھ, شکر گزاری کے ساتھ ان مشکل پلوں کو گزار لیں گے تو ہمارے لیے ایک اچھی امید باقی ہے. خدا چاہتا ہے کہ ہم اس زمین پر اس کا جلال ظاہر کریں. خدا ہمیں آسودہ بھی کرے گا, خدا ہماری عزت بھی بڑھائے گا, خدا ہمیں خوشی کے دن بھی دکھائے گا, اور ہم کہیں گے خداوند تیرا شکر ہو, ان دکھوں میں سے تو نے مجھے وقتی طور پہ رہائی دی, میں تیری تمجید کرتا ہوں. میں ایمان رکھتا ہوں کہ جب تک اس زمین پر ہوں, خواہ میں دکھ میں ہوں, خواہ میں خوشی میں ہوں, خواہ زندگی کے کسی بھی فیز میں ہوں, تو مجھے چھوڑے گا نہیں, کیونکہ تو وفادار ہے. خداوند آج کی اس ساری برکت کے لیے جو تو نے ہمیں دی, ان گیتوں زبوروں کے لیے,
ان دعاؤں کے لیے جو تیرے حضور رکھی گئی، اس کلام کے لیے خداوند جو سنایا گیا، یہ ہم سب کے لیے برکت کا باعث ٹھہرے۔ اس ہدیہ نذرانے کے لیے جو تیرے لوگوں نے تیرے دیے ہوئے میں سے تیری حضوری میں رکھا، اس کے لیے خداوند برکت کی دعا کر، اور منت کرتے ہیں کہ خداوند یہ باتیں ہمیں روحانی طور پر انرجائز کریں، یہ ہمیں مضبوط کریں، اور ہم دیکھیں اگر خدا نے ہمیں بلایا ہے ہمارا رسپانس کیسا ہے۔ خدا نے تو مجھے کال کیا ہے، میں کس طرح سے خدا کے حضور چلتا ہوں، کس طرح سے چلتی ہوں، اپنی زندگی پر ہم نے آج غور کرنا ہے۔ خداوند تیرے بیٹے اور بیٹیوں کو تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے سامنے لاتا ہوں، دل سے دعا کرتا ہوں کہ خداوند یہ اچھا حصہ چنیں، یہ خداوند اپنی ایماندارانہ زندگی کے لیے فائٹ کریں، تو اس سے فضل مانگیں، تیرے پاک روح سے بھر کر خداوند اس دکھ بھری دنیا میں سے آگے نکلتے جائیں، خوشی کے نعرے مارتے ہوئے اور فتح کے نعرے مارتے ہوئے یہ آگے بڑھتے جائیں، اور خدا دشمن کو شرمندہ کرتے ہیں، یسوع کے زندہ قادر ابدی اور جلالی نام کے وسیلے سے۔